अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए 3 खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो रेलवे के एक ऐसे प्रोजेक्ट से मुतालिक है जो 250 अरब रुपए का प्रोजेक्ट है। अगले 18 से 24 माह में मुकम्मल होगा और इससे 50,000 नौकरियां पैदा होने की उम्मीद है। आज उस प्रोजेक्ट को डिटेल में जानेंगे। जबकि दूसरी खुशखबरी, पाकिस्तान से मजीद एक और कंपनी ने स्मार्टफोन्स की एक्सपोर्ट का आगाज़ कर दिया है और इस तरह पाकिस्तान से मोबाइल फ़ोन एक्सपोर्ट करने वाली, स्मार्टफोन एक्सपोर्ट करने वाली कंपनियों की तादाद 2 हो गई है, जो कि पिछले साल तक 0 थी। आज की तीसरी खुशखबरी पाकिस्तान के तीसरे बड़े शहर फैसलाबाद से है, जो पाकिस्तान का तीसरा बड़ा एक्सपोर्टिंग शहर भी है। उस शहर के अंदर एक्सपो सेंटर का संगे बुनियाद रख दिया गया है और उसको डिटेल में जानेंगे। और इसी के साथ साथ मजीद 2 शहर पेशावर और कोयटा, वहाँ पर एक्सपो सेंटर इस वक्त ज़ेर तामीर है, उन पर भी एक सरसरी से नज़र डालेंगे। लेकिन पहले चलते हैं कराची, जहाँ आज प्राइम मिनिस्टर ने 250 अरब रुपए के KCR मंसूबे, कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे का संगे बुनियाद रख दिया है। इसकी अगर लेंथ की बात की जाए तो ये 43 किलोमीटर तवील होगा, जिसमें से 29 किलोमीटर जो है वो एलिवेटेड है, यानी कि सतह ज़मीन से ऊपर पुल की सूरत में होगा और इसके ऊपर 22 स्टेशंस बनेंगे। मुद्दत तकमील जो इसकी है 1.5 साल से लेकर 2 साल का अरसा बताई जा रही है और इससे हर रोज़ 4 लाख से लेकर 6 लाख हमारे जो कराची के रहने वाले भाई हैं वो मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। इसमें 22 ही फ्लाईओवर्स बनने हैं और हर 6 मिनट बाद एक ट्रेन आएगी जिसके ज़रिए लोग सफ़र कर सकेंगे और कराची की तकरीबन 50% आबादी को ये कैटर कर सकेगा, यानी कि 50% आबादी इस KCR मंसूबे के इर्द गिर्द रहाइश पजीर होगी। ऐसी इसकी अच्छी लोकेशन है। इसके बाद अगले माह इंशाअल्लाह ताला जो कराची ग्रीन लाइन का मंसूबा है उसका बाकायदा इफ्ताह कर दिया जाएगा लोगों के लिए। बसेस 40 आ चुकी हैं, 40 अगले महीने आ जाएंगी और उसके बाद फिर K4 का मंसूबा जो पानी का बहुत बड़ा मंसूबा है, जिसके ज़रिए केंचर झील से पानी लेकर आया जाएगा कराची के लिए, उसका संगे बुनियाद रखा जाएगा। और वो भी 2 साल का मंसूबा, अक्टूबर सन 2023 तक उसकी तकमील की मुद्दत है। इसके बाद अगर बात की जाए कि वफाकी हुकूमत ने कराची की सड़कों के लिए, नालियों के लिए, पीने के साफ पानी के लिए छोटे लेवल पर क्या किया, तो अब तक उन्होंने 9 अरब 90 करोड़ रुपए खर्च करने का दावा किया है, जिसके ज़रिए मुख्तलिफ इलाकों के अंदर कराची भर में तकरीबन को 20-22 MNAs जो हैं उनके हलकों के अंदर काम करवाया है। उसके बाद एक और अहम डेवलपमेंट कराची में होने जा रही है कि 3 जो बड़े नाले हैं, गुज्जर, महमूदाबाद और औरंगी, इनकी साइड्स के ऊपर जो नई सड़कें बन रही हैं ताकि दोबारा इनके ऊपर इंक्रोचमेंट ना हो, जो बड़ी साइड पर वॉल्स बन रही हैं ताकि लोग कचरा ना फेंकें और बाकी मसाइल ना हो, उनकी भी 24 किलोमीटर की तकमील का आगाज़ हो गया है। तो ये हमारे कराची के लिए बड़े अहम प्रोजेक्ट्स हैं। उम्मीद है हमारे जो कराची के दुखी भाई हैं जो हर वक्त शिकवा करते हैं, उनके शिकवों में किसी हद तक कमी वाक़या होगी। लेकिन कराची से मुतालिक शिकवा करते हुए एक बात याद रखिएगा कि 18वीं तरमीम के बाद जो वफाकी हुकूमत है उसके पास बहुत महदूद इख्तियारात हैं किसी भी शहर में जाकर डायरेक्टली काम करने के। अगर तो उसी वफाकी हुकूमत सूबे में भी है, जैसे पंजाब में है, KP में है या बलूचिस्तान में, उसके इत्तेहादियों की फिर तो मुश्किल नहीं है। लेकिन अगर इत्तेहादी आपका सूबे में नहीं है तो वफाक वहाँ बहुत कम वसाइल का, बहुत कम इख्तियारात का मालिक है। तो कराची के साथ वही हो रहा है। कराची ने वोट ज़रूर दिया, लेकिन मजमूई तौर पर सिंध ने वोट पीपल्स पार्टी को दिया और पहला फ़र्ज भी और पहला बजट भी सिंध हुकूमत खा जाती है। इन अल्फाज के साथ चलते हैं आज की दूसरी हम खुशखबरी की तरफ। तो एक और कंपनी एयरलिंक, जो पाकिस्तान के अंदर मोबाइल नेटवर्क, मोबाइल फ़ोन्स की डिस्ट्रीब्यूशन की सबसे बड़ी कंपनी रही है, उसने भी पाकिस्तान से मोबाइल फ़ोन एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिए हैं। 1,500 मोबाइल फ़ोन की खेप जो है स्मार्टफोन्स की 4G, वो UAE बाकायदा तौर पर सक्सेसफुल एक्सपोर्ट कर दी गई है। इससे पहले जुलाई के महीने में कंपनी इनोवी ने पाकिस्तान से 5,500 मोबाइल फ़ोन एक्सपोर्ट करके पहला बेंचमार्क अबूर किया था और पाकिस्तान को मोबाइल फ़ोन इंपोर्टर कंट्री से मोबाइल फ़ोन एक्सपोर्टर बना दिया था। हम गुज़िश्ता 73 साल से कभी भी अपने यहाँ टेलीकम्युनिकेशन की अच्छी इंडस्ट्री कायम नहीं कर पाए
اور موبائل فون کے تو ہم گزشتہ 20-25 سال سے امپورٹر تھے، لیکن اب پاکستان موبائل فون کا ایکسپورٹر بن گیا ہے۔ اب دیکھیے گا اگلے کچھ ماہ کے دوران آپ ایک لائن دیکھیں گے مختلف کمپنیز کی جو پاکستان سے موبائل فون ایکسپورٹ کیا کریں گے، اور پھر یو ای آپ کو پتہ ہی ہے، یو ای سے جا کے آگے مزید مختلف ملکوں میں چیزیں ایکسپورٹ ہوتی ہیں۔ ابھی تو سینٹرل ایشیا پاکستان نے چیزیں ایکسپورٹ کرنا شروع کرنی ہے تھرو روڈ، اس کے لیے نیٹ ورکس بن چکے ہیں بہت زیادہ، بہت سارا کام ہو گیا، اس کو ہم پھر کس دن ڈسکس کریں گے۔ اس کے بعد چلتے ہیں پاکستان کے تیسرے بڑے شہر فیصل آباد، جو کہ آبادی میں تیسرا بڑا شہر ہے اور پاکستان سے ایکسپورٹ کرنے والا بھی تیسرا بڑا شہر ہے۔ سب سے بڑا کراچی ہے، پھر لاہور ہے، پھر فیصل آباد ہے، اور چوتھے نمبر پر ایکسپورٹ کے اندر آتا ہے ہمارا سیالکوٹ۔ تو پاکستان کی کل ایکسپورٹس کے اندر فیصل آباد کا حصہ دیکھا جائے تو 12% بنتا ہے، لیکن اگر ایکسپورٹ کرنے والی فیکٹریز کا حساب لگایا جائے تو فیصل آباد کی ہر فیکٹری اوسطاً پورے ملک کی فیکٹری سے زیادہ ایکسپورٹ کرتی ہے۔ ایک سمپل سی اس کی کیلکولیشن ہے کہ فیصل آباد کی جتنی بھی ایکسپورٹنگ فیکٹریز ہیں وہ اوسطاً $3.4 ملین کا سامان ایکسپورٹ کرتی ہیں۔ سالانہ کی بات ہو رہی ہے، جبکہ کراچی جو بہت بڑا ہب ہے ایکسپورٹ کا، سب سے بڑا ہے، وہاں فی فیکٹری جو ہے $3.1 ملین جو ہے وہ ایکسپورٹ کرتی ہے۔ تو اس حساب سے فیصل آباد پاکستان کا بڑا اہم شہر ہے کہ یہاں کی فیکٹریز پر کیپٹا کے حساب سے سب سے زیادہ ایکسپورٹ کر رہی ہیں پروڈکٹ کے حساب سے۔ تو اس شہر کے اندر ایکسپو سینٹر نہیں تھا، ان کو اپنی چیزیں ڈسپلے کرنے کے لیے لاہور آنا پڑتا تھا، اسلام آباد جانا پڑتا تھا، کراچی جانا پڑتا تھا۔ تو اب M3 انڈسٹریل زون جو ہے اس کے اندر پنجاب حکومت نے 70 ایکڑ زمین مختص کی تھی۔ اس 70 ایکڑ زمین کے اوپر ایکسپو سینٹر کا باقاعدہ سنگ بنیاد رکھ دیا گیا ہے۔ پنجاب کے جو وزیر صنعت ہیں میاں اسلم اقبال، انہوں نے ایک سنگ بنیاد رکھا ہے۔ زمین حکومت نے دی ہے، اس کے اوپر جو کنسٹرکشن ہوگی ایکسپو سینٹر جو ہے وہ فیصل آباد کے تاجر اپنے پیسوں سے بنائیں گے، اس کا خرچہ بھی خود چلائیں گے۔ یہ بہت اچھا منصوبہ ہے، آپ اس کی تصاویر دیکھ سکتے ہیں۔ تو فیصل آباد سے جب ایکسپورٹس ڈائریکٹ شروع ہوں گی، یہاں پر ایگزیبیشن فیصل آباد کے اندر فیصل آباد کی پروڈکٹس کی لگیں گی، تو فیصل آباد کے اندر نہ صرف نئے جو ہے کارخانے لگیں گے، نئی جابس کریٹ ہوں گی، کیونکہ اس وقت فیصل آباد کے اندر پاکستان کی سب سے زیادہ جو انڈسٹریل اسٹیٹس ہیں وہ ڈیولپ ہو رہی ہیں۔ 3 انڈسٹریل اسٹیٹ ڈیولپ ہو رہی ہیں جن کا اگر رقبہ دیکھا جائے تو 8000 ایکڑ ہے۔ M3 مکمل ہو چکی ہے، یعنی کہ اس کے اندر تمام پلاٹس بک چکے ہیں، فیکٹریاں آدھی زیادہ لگ گئی ہیں۔ علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی جو ہے وہ بھی 1/4 سے زیادہ فروخت ہو چکی ہے، اس کے اندر بھی 20 سے زیادہ فیکٹریاں لگ چکی ہیں۔ اسی طرح ایک ویلیو ایڈیشن کا پارک ہے، وہاں پر بھی کام ہو رہا ہے۔ تو ان تمام پارک سے سن 2024 تک فیصل آباد میں مجموعی طور پر 5 لاکھ نوکریاں پیدا ہونے کی توقع ہے۔ اسی کے ساتھ اگر جائیں ہم پشاور، تو پشاور کا جو ایکسپو سینٹر ہے اس کے اوپر کام جاری ہے۔ 2.5 ارب روپے کا پروجیکٹ ہے، اس میں سے 2 ارب روپے خرچ ہو چکے ہیں۔ اسی کے ساتھ کوئٹہ جو ہے اس کا پروجیکٹ ایکسپو سینٹر کا بھی شروع ہوا ہے، تو اس کے لیے اس بجٹ کے اندر 80 کروڑ روپیہ رکھ دیا گیا ہے۔ پچھلے سال اس کے اوپر 10 کروڑ روپیہ خرچ ہوا تھا۔ جو پشاور والا ہے اس کی امید سن 2022 میں مکمل ہونے کی ہے، اور جو کوئٹہ والا ہے بڑا اہم شہر ہمارا، اس کا جو ایکسپو سینٹر امید ہے سن 2023 میں مکمل ہوگا۔ تو ناظرین، پاکستان میں انڈسٹری کو پروموٹ کرنے کے لیے ایکسپو سینٹر کی جو لائن لگ رہی ہے، اور اس کے بعد ایک گجرانوالہ ڈویژن کے اندر بھی ایک سینٹر پوائنٹ پہ ایکسپو سینٹر بنایا جائے گا جو گجرانوالہ، گجرات اور سیالکوٹ ان 3 اہم شہروں کو ٹیکل کرے گا۔ اس کے اوپر امید ہے اگلے سال کام کا آغاز شروع ہوگا۔ تو امید کرتے ہیں کہ پاکستان میں جو صنعتیں لگنے کا پروسیس ہے مزید تیز ہوگا، لوگوں کو روزگار ملے گا، مہنگائی پہ حکومت کسی طرح بالآخر کنٹرول پائے گی تاکہ لوگوں کو کچھ تبدیلی تو محسوس ہو۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔